ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀର ସମସ୍ତ ଶିକ୍ଷାର୍ଥୀ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନଙ୍କୁ ଆଜିର ଏହି ଗଣିତ କାଳାଂଶକୁ ସ୍ୱାଗତ ଆଜିର କାଳାଂଶରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ଯାହାକି ଅନୁଶୀଳନୀ ଦୁଇର ବି ପୃଷ୍ଠା ଅଣଚାଳିଶ ୟା ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓ କାଳାଂଶରେ ଦଶଟି ପାଟ କରିକିରି ପାର୍ଟ ଟେନ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତର ଅନୁଶୀଳନୀ ଦୁଇର ଏ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତ ଗଣିତର ସମାଧାନକୁ ପାଠ ପାଟ କରି ଦିଆଯାଇଥିଲା ସେଗୁଡ଼ିକ ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ ଦେଖିଥିବେ ଏବଂ ଖାତାରେ ନୋଟ୍ କରିଥିବେ ଆଜିର ଏକାଳାଂଶରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଅନୁଶୀଳନୀ ଦୁଇର ବିର ପ୍ରତ୍ୟେକ ପ୍ରଶ୍ନର ସମାଧାନ ଗୋଟି ଗୋଟି କରି ପୁଣି ପାଠ ପାଠ କରିକିରି ଦେଖିବା ସେ ଭିତରୁ ପ୍ରଥମେ ପ୍ରଶ୍ନ ଏକର ଏକ ଗୋଟିଏ ସଂଖ୍ୟା ଓ ଏହାର ବ୍ୟତକ୍ରମର ସମିଷ୍ଟି ଦୁଇ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ଏକ୍ସ ନେଇ ଦୁଇଘାତ ସମୀକରଣ ଗଠନ କର ଗୋଟିଏ ସଂଖ୍ୟା ଏବଂ ତାହାର ବ୍ୟତକ୍ରମ ଏକର ଏକ ମନେକର ସଂଖ୍ୟାଟି ଏକ୍ସ હું પૂરા ધારા કરુનિ કે પ્રત્યેક પ્રશ્ન સમાધાન કુ ડિટેલસ કરુચી હું બુઝી નવા નિજ ખાતરે કરવા સંખ્યા જી એક્સ હુએ ત્યાં તાર વ્યુતક્રમ કેત એક બાય એક્સ ના નહો સંખ્યા એમનો સમિસ્ટી દુ દીયા છે અર્થાત એક્સ પ્લસ એક બાય એક્સ ઇક્વલ ટુ বর্তমান সমীকরণ প্রস্তুত করা এই যে বাম পার্শ্ব রা ইার লগু হচ্ছে এক্স হররে এক অররে কিছু না কলে এক অুঝি বুঝি যা হররে হরিকি লবরে দুইটি ভগ্নাংশার যোগফল প্রক্রিয়া হল হররে হরিকি লবরে যদি গুণিমা তাইলে আমি পাই এক্স স্কোয়ার প্লস এক টু দুই

हो बर्तान दुई नम्बर देखि दुई गोटी क्रमिक पूर्ण संख्या रो गुणफल कोडिए संख्या गोटी को वाइ नै आवश्यक द्विघात समीकरण गठन क दुईटी क्रमिक पूर्ण संख्या पूर्णसङ्ख्यार गुणफल कि जिमे देखिए संख्या वाइ हे अन्य वाइ प्लस वान गोटे वाइ हो आउ ग्लस वान् क्रमिक संख्या अलिक સે દ્વર ગુણ ફળ કુડી દીયા છે તાર્થ y ઇન્ટુ y 1 વિક્વલ ટુ કુડી તુણન કરી y સ્કર પ્લસ વિક્વલ ટુ કુડીએ ડાણ સમાન ચિહ્ન ડાણ પાર્શ્વ થી કુડી બામ પછી વાય સ્કર પ્લસ વાઈનસ કુડીએ ઇક્વલ ટુ જીરો ઈએ પાગલા અમે નિર્ણય સમીકરણ હા दुई गा समीकरण हैला घर क्रमा सेकेछ प्रत्येक प्रश्न को गोटी गोटी समाधान बर्तन देखा प्रश्न नम्बर तिन दुईटी सङ्ख्य र समिष्टि अठर देख नम्बर टा संख्या जति एक्स हे अन्यट अठर म एक्स अन्य अठर म एक्स दुईटा संख्या कहीँक नख्यार जफल दिइहो अठर अर्थात गोटे जदि एक्स माइनस एक्स से मान गुणफल दिखाई बास्तोरी अर्थात एक्स इंटु अठर माइनस एक्स इक्वाल टू बास्तोरी दुईट संख्यार गुणफल ताल दिघात समीकरण गठन करने बंद नहीं फिट देखा अठर एक्स माइनस एक्स स्क्वयर इक्वाल टू सेभेन्टी टू है वर्तमान आम सब जगह गोटे पार्श्व रखा एवं घातर क्रम अनुसार रखा

एटा डाण पर्श्व सङ्केत परिवर्तन हुन्छ होला निर्णय समीकरण कम पाइक्स स्क्वेर् मनस अठर एक्स प्लस बाक्वाल टु जिरो इगले अब सजै खाले खाहै आउँछ नै होला शून इक्वल यति कहिले जहाँ यति इक्वल टू शून कहिले ता बर्तन सो सजइकरी लेखाइ पाइले बर्त नम्बर प्रश्न दिइ सी संख्या तार वर्ग हो समान होख्याटी निर्णय गोटे होची एक्स सही संख्याटी तार वर्ग सहित समान हो दिच्छा अर्थात इज इक्वाल to एक्स स्क्वायर एक्स इज इक्वाल to एक्स स्क्वायर संख्याटा तार वर्ग सहित समान बुझाउँछ होला वर्तमान आम गोटे पर्स रेखक्वाल टु एक्स स्क्वायर मइनस एक्स x² स्क्वेर्को बाम पर्श्व आइनस एक्स स्क्वायर आमे एठी सर्वोच्च टिको धनात्मक उद्देश्य रे बाम पर्श एक्स टिक डाण नै छन जार मूल्य कि अपरिवर्तनीय मूल्य समान हो कन् एटा कहिले जहाँ सुन इक्वाल टु एक्स स्क्वे म एक्सक्वायर जहाँ एक्स स्क्वे म एक्स इक्वल टु शून गहा एम कमन बार कर एक्स जाके एक्स माइनस वन इक्वल टू जीरो देख भलेगी ये एक्स टी कमन काढ़ माइनस वन इक्वल टू जीरो आमको एक्सर मूल्य आने कहकर ना एक्स सहित तो एक्स माइनस वन को गुणन गुण ना सुना एक्स इक्वल टू जीरो किंबा एक्स माइनस विक्वाल टू जीरो जदि एक्स इक्वल टू जीरो हे ये एक्सर मूल्य गोटे शून्य पलि आसा एक क्षेत्र में एक्स इक्वल टू एक ध्यान देखिए देखा एक जदि संख्याटा तार वर्ग एक्स स्क्वयर कह रग एक अग् सामान जदि एक्सट्रा शून होता है शून्य वर्ग शून आगा सी भी सामान एक्सर मूल्य दी पाई है बुझा चेस्टा कर तापर नोट कर देखिया ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର ଗଣିତ ପ୍ରଥମ ଏନ୍ ସଂଖ୍ୟକ ଗଣନ ସଂଖ୍ୟାର ସମିଷ୍ଟି ଏସ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏନ୍ ପ୍ଲସ୍ ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ ଯଦି ଏସ୍ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଶହେ କୋଡ଼ିଏ ହୁଏ ତେବେ ଏନ୍ର ମୂଲ୍ୟ ନିରୂପଣ କରିବା ପାଇଁ ଏକ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ଗଠନ କର ଏଠାରେ ଦେଖିବା ଦିଆହେଇଛି ଆମକୁ ଏସ୍ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏନ୍ ପ୍ଲସ୍ ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ କ୍ରମିକ ଗଣନ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବାର ସୂତ୍ରଟା ଏଠି ଦିଆଯାଇଛି ଆଉ କ'ଣ ଦିଆଯାଇଛି ନା ଯୋଗଫଳର ମୂଲ୍ୟ ଯାହାକି ଏସ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ शहे कोड़े दिहे जगार शहे कोड़े पकेबा बर्तमान ये दुईटा को शहे कोड़े सहित तो जो गुणन करदेगा ये भाग्व पर गुणन होन स्क् प्लस दू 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 से से। एन इक्वाल टू दुई च एन स्क्यर प्लस एन इक्वाल टू दुई चुईटापटे गुणन ताको गोटे पार्श्व जो घा आ सब जगह एन स्क् प्लस एन माइनस दुई चालीस इक्वाल टू जीरो अति सहज अच्छी दशम श्रेणी छात्र छात्री টিকে যদি আইডিয়া কৰিব মন দেবা পাঠেৰে ত'লে নিশ্চিত ৰূপে বুজি যায় পাৰিবা হেল ত' দেখিয়া বৰ্তমান পৰৱৰ্তী প্ৰশ্ন ছুট অৱাৰে এক্স ৰুট এল টু ছি দিয়া দ্বি গাত সমীকৰণৰ প্ৰকাশ কৰিব তাৰ্থ এই যোগমূল চিহ্নটা উঠাই দ্বি গাত সমীকৰণেৰে প্ৰকাশ কৰিব ৰোট এস ইল টু छ माइनस एक्स एक्सटा डाण पार्श्व गला पार्श्व परिणत नहीं बर्गर था। तरह था। को ही बर्गर कर माइनस एक्स तो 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 है उभय पार्श्व को वर्ग में परिणत तो करिया तो तार अर्थ एडा वर्ग करदा वर्ग करद मुझे गोटे धारेदे तुम्हें आ गोटे स्टेप करना एक्स इक्वाल टू यस बी रोल स्क् फेटदेव ए माइनस बी रोल स्क् स्क् प्लस टू ए बी ए प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी माइनस दुई शख बार एक्स सब सबू बर्तमान गोटे पार्श्व रखीदा एक्सट्रा को गोटे पार्श्व नहीं जा समीकरण प्रस्तुत हो क्रम अनुसार सजा देवा घातर एक्स स्क्वायर माइनस तेर एक्स प्लस छतीश इक्वाल टू जीरो ई पाई आम निर्णय दिघात समीकरण

इक्वाल टू एक्स को एक द्विघात समीकरण प्रकाश कर ताले देखा उभय पार्श्व को प्रथम आम ये तीन टाइम दिखाई डाण पार्श्व नहीं जाए अर्थात रुट एक्स प्लस नाइन इक्वाल टू एक्स माइनस तीन स्क्वायर को आम स्क्वा वर्ग करदा उभय पार्श्व को, बर्तमान समाधान पाई बर्ग मूलर वर्ग निर्णय तार अर्थ एक्स प्लस नाइन वर्ग र वर्ग निर्णय अर्थात मूल संख्या पाँदा होला इज इक्वल टु एउटा ए स्क्वायर म एक्स स्क्वायर प्लस स्क्वायर स्क्वर 9 तिनटा वर्ग माइनस टु ए म दुई थ्री कि छक्स सब गटे पर्शक्वा टु एक्स स्क्वे प्लस नाइन म सिक्स एक्स म एक्स मइनस नाइन इक्वाल टु जिरो कन्लाक्स प्लस नाइन अहिले ताकि पार्श्व पराहीगला सही संकेत पर सब गोटे पार्श्व रखी जो इक्वाल टू जीरो पाइल यू सजाड़ी लिखेद्क्नाल टू जीरो एक्स स्क् माइनस सेवेन एक्स इक्वाल टू जीरो समीकरण आई कहीं प्लस नाइन माइनस नाइन कैनसल होगा হেল তাৰপৰা দেখিয়া আঠ নম্বৰ প্ৰশ্ন কণ দিয়া হৈছিল এাইনছ টু ৰুট টু মাইনছ চিক্স ইকুৱা টু জিৰ' সমীকৰণ কোনো দ্বি ঘ ৰূপে প্ৰকাশ কৰ ঠিক অঁ আমি কম কৰিব নাইনছ চিক্স ইকুৱা টু টু ৰুট এ केवल य भाग टी आम पार्श्व पर ना बर्तमान उभय पार्श्व कोर्गत करदा एक्स माइनस छोल स्क् प्रथम पार्श्व पर कहीं ना रुट चिन्ह अच्छी गोटे पार्श्व नहीं करदे अपसारण हो रुटा से आगेगा है वर्तमान ये के स्क्र प्लस बी स्क्टि छक् छाला मनस टु एउटा एक्स इक्वाल टु टु रुट टु र वर्ग दुई र वर्ग टु र वर्ग दुई चार आठ ध्यान दिकि देखिया टु रुट टु र वर्ग दुई र वर्ग चारि रुट टु र वर्ग टु चारिक दुई र आठ एकाठी समीकरण

ये पाइगले निर्णय समीकरण प्लस छतिस मस आठ कहले? प्लस अठैस एक्स स्क्वे माइनस बार एक्स प्लस अठैस इक्वल टु जिरो प्रथम प्रश्नले आठ ट प्रश्न समाधान सरि वर्तमान दुई नंबर देखा गोटे धनात्मक संख्या तहार वर्गमूल अपेक्षा बार अधिक हो निरूपण कर गोटे धनात्मक संख्या तार बार अधिक वर्गमूल अपेक्षा है अर्थात संख्याटी को आम वर्ग नहीं जाए वर्ग मूल कह संख्याटी वर्ग संख्या गोटे नहीं जाया है वर्ग संख्या गोटे नहीं कौन ना गोटे जदि संख्या स्क्वायर हुए संख्या एक्स ताले तो संख्या कौन ना वर्गमूल अपेक्षा बार अधिक अर्थात एक्स प्लस बार यार र वर्ग मिलाउँछ एक्स तार बार अधिक एक्स प्लस बार मूल संख्या सहित समान होला या बर्तन क्या दाइस्या निरूपण गर दुई गा समीकरण प्रस्तुत गर्दा एक्स स्क्वर मइनास एक्स म बार इक्वाल टु जिरो एक्स स्क्वे मस एक्स मैना बार इक्वाल टु जिरो एट क्षेत्र बर्तार नवम श्रेणी आम्ही जो पडिले उत्पादक प्रक्रिये समाधान करण्या दीघात समिकरण कुठे दुटी संख्ये गुणफळ बा, मार होती ए महिनस एक्सटा कुठे सगंगे आम्ही विभाजन करण ना एक्स स्क्वेअर महिनस फोर एक्स प्लस थ्री एक्स मार इक्ल टू जिरो एटी काही लिखाला एटी देख म फोर एक्स प्लस थ्री एक्स कहले मद गुण नकर बार एक्स হলা বর্তমানে এই দুইটা ভিতরে গোটে কমন বাহার করিমা এই দুইটা ভিতরে কমন বাহার করা কন এস মাইনস ফোর প্লস থ্রি কমন কালে এক্স x-4 ইকয়াল টু পাইলে পুরাটা ভিতরে কমন जिरो दुईटा बिज आस दुईटा मूल आस एक्स मनस फोर इक्वाल टु किम्बा एक्स प्लस थ्री इक्वाल टु जिरो एटि एक्स इक्वाल टु फोर कम्बा एक्स इक्वाल टु माइनस थ्री होला देखि कि जति एक्स इक्वल टु फोर हो संख्याटा केत हे गोटे ष तार मूलसङ्ख्या हो वर्गमूल चार चारिठु बार अधिक कले पाइले पाइँदै ଏହି ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଯଦି ଷୋହଳ ହୁଏ ସେ ତାର ବର୍ଗମୂଳଉଛି ଚାରି ଚାରି ଠାରୁ ବାର ଅଧିକ ଠିକ୍ ଅଛି ଅନ୍ୟ ଏ ପକ୍ଷରେ ଦେଖିବା ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ମାଇନାସ୍ ତିନି ହେଲା ତାର ଅର୍ଥ ଏକ୍ସ ସ୍କ୍ୱାର ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ନ ହୁଏ ସଂଖ୍ୟାଟା ଯଦି ନ ହୁଏ ସିଏ କ'ଣ ତାର ବର୍ଗମୂଳଉଛି ପ୍ଲସ୍ ର ମାଇନାସ୍ ତିନି ଦିଆଯାଇଛି ସେ ଭିତରୁ ଆମେ ମାଇନାସ୍ ତିନିକୁ ଧରି ନେବା ହେଲା ମାଇନାସ୍ ତିନିଠାରୁ ବାର ଅଧିକ କଲେ ଆମେ ପାଇବା ନ मइनस तीन ठु बार अधिक कले मनास तिन प्लस बार इक्वाल टु न जहाँकि मूलसङ्ख्याले मूल दुईटा पाले कन् गटे ष आउँदै न होला परवर्ती प्रश्न देखिया गोटे संख्या तार वितक्रम र समिष्टि एकचालिस बय कि सङ्ख्या स्थिर क मनकर संख्या एक्स इह्र दुई नम्बर तर विुतक्रम हौची एक बय एक्स

इक्वाल टू एक चालीस एक्स सब गोटे पार्श्व जी रखा कोड़े एक्स स्क्वयर माइनस एक चाश एक्स प्लस कोड़े इक्वाल टू जीरो बर्तमान आम समाधान करने ना येचा माइनस एक चाश को ये विभाजन करवाकु कि गुण ना बड़ा आम चारोड़े चार शक्स स्क्वयर पाइबा आशेला से माइनस एक चालीस एक्श उठब किस स्क्वे म पचिस एक्स म षो एक्स प्लस कि इक्वाल टु जिरो ध्यान दिकी देखि मचिस एक्स मइनस षो एक्स मिसला मनास एकचालिस एक्स आउँदै आउँ गुणला बे चारिश एक्स स्क्वायर आम पूर्व पढिएको उत्पादकीकरण निर्णय प्रक्रिया माध्यम रिघात समीकरण समाधान गर्नु होला ताले ताइ कमन कौन अच्छी आई भाई कौन कमन अच्छी देखा केवल फाइव एक्स कमन बाहर ये आरोप फोर एक्स माइनस फाइव है ना यू फाइव एक्स कमन बाहर पड़ा रहा फोर एक्स ये रहा माइनस फाइव माइनस पच्चीस एक्स रु फाइव एक्स कमन वाले माइनस फाइव माइनस एट सिक्स चार कमन बाहर पड़े फोर एक्स माइनस फाइव

भग्न संख्या द्वय जोफळ व्यक्त विभक्त हेले पूर्ण संख्या द्वय निरूपण करण्या आवश्यक दुगा समीकरणटी गठन कर संख्या द्वय निरूपण कर करण द्यायची गोटे संख्या जी एक्स हव तो एक्स प्लस वन दुटी क्रमिक संख्या द्यायची एती बुझला सेके स्टेप यार दुतक्रम मे गोष्ट होते एक बाय एक्स आवची एक बाय एक्स एक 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 प्लस वन द्वीतक्रम भग्न संख्या द्वर समिष्टी द्यायची एगार विक्त तिरी तर तो यु आम समाधान प्रक्रिया आरंभ करवा है तो लस बाहर कले एक्स इंटू एक्स प्लस वन हर हरिक लबरे गुणवा द्वारा एक्स प्लस वन प्लस एक्स एक्स द्वारा भाग कले एक् वा आसला आक्स प्लस वन द्वारा भाग कले एक्स आसला ये बुझला बर्तन आपको समाधान एक्स प्लस एक्स इक्वाल टू टू एक्स प्लस वाने ते बंद फिटाइद एक्स स्क्वय प्लस एक्स इक्वाल टू एगार बै तीस एति जान लें

बर्तान पाइले कगार एक एक्स स्क्वयार मैना अनचास एक्स मइनस तिरि इ हौँ निर्णय समीकरण या को समाधान कले मूल दुईटा पावा या को समाधान कर आमे दुईटी संख्या निर्णय गरेको जा मिस मैनास अनचास हुन्छ मैना तिन सिरिस हुन्छ गुणफल एटा हौ चाहिँ जोगल कि दुईटा देखि एघार एक्स स्क्वर म पन्चाउन एक्स प्लस छक्स मिस इक्वल टु जिरो भल देखि पञ्चावन आउ छकार सजेक लेखाहेलाइनस अनचास दरकार आमको मनस पचवन प्लस छ को असलाणन गरिस गुणले तिन सिस हेर्छ आमे दुईटाको गुण नगर्ना तिन सय तिरि एक्स स्क्वे पर्या होला कमन बारक एक्स कमन बार पढ्ने एक्स मइनस पाँच एट्रुक्स बाि एक्स खाली एक्स बाह्रले मनास पाँच मन्दिफिटला बलको मनस पचावन एक्स होला प्लस छदे एक्स मइनस पाँच इक्वल टु जिरो ए दुईटा भित्र कमन कले एक्स पाँच धीरे धीरे देखिया होला ताटा एक्स मइनस पाँच कमान बाह्र पर्व एउडी भित्र कन् एक्स मनास पाँच अलिक साधारण एक्स मइनस पाँच टा कमा बाह्र कले एघार एक एक्स प्लस छक्वाल टु जिरो एडि दुईटा मलपय बोलिक पढिआसला एक्स म ए फाइभ इक्वल टु जिरो कम्बा एघार एक एक्स प्लस

ଦୁଇଟି ଆମେ ମୂଳ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିପାରିବା ହେଲା ଅଣଚାଳିଶ ପୃଷ୍ଠାରେ ଅନୁଶୀଳନୀ ଦୁଇର ବିର ଏକରେ ଆଠଟା ଦିଆହୋଇଥିଲା ପ୍ରଶ୍ନ ସବୁଗୁଡ଼ାକୁ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ସମାଧାନ ଦିଆଗଲା ଏବଂ ଦୁଇର ପୁଣି ପାଞ୍ଚଟା ଦିଆହେଇଛି ସେ ଭିତରୁ ତିନୋଟି ଏଇ ଭିଡ଼ିଓ କାଳାଂଶରେ ଦିଆଗଲା ଆଉ ଯେଉଁ ରହିଲା ଦୁଇର ଚାରି ଆଉ ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର ସେଇଟାକୁ ଏଗୁଡ଼ାକ ସବୁଯାକ ଦେଖିସାରିବା ପରେ ଅଭ୍ୟସ୍ତ ହୋଇକରି ନିଜେ ଘରେ କରିବା ଖାତାରେ जदि बुझु नि कमेन्ट बक्से लेखिदे पवर्ती भिडियो कालांशले आम ताकु समाधान करके देबु या पार टु भिडियो कालाश्र आम तिन नम्बर प्रश्न ठार समाधान आरम्भ होला यही भठ पाटी समस्त भिडियो समस्त गणितको भिडियो कालांश माध्यमै दिमे घरै निज खातार गुडाको समाधान